बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ अदालत का पहला फ़ैसला, जबकि दूसरी जानब पहले इमरान ख़ान और अब इंजीनियर मिर्ज़ा। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, पहले हम बात करते हैं सैलाब की सूरत हाल के हवाले से और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो इमदादी कार्रवाइयाँ कर रही है। नाज़रीन कराम, पहले जब खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब आया था तो वहाँ पर भी तहरीक लब्बैक के कारकुनों और रज़ाकारों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों ने न सिर्फ आवाम की मदद की थी, बल्कि तहरीक लब्बैक की जानब से इमदादी सामान भी भेजा गया था। और अब नाज़रीन कराम, पिछले कई दिनों से पंजाब में भी सैलाब की सूरत हाल है और लोगों का बहुत सा जानी और माली नुकसान हुआ है। तो एक बार फिर पंजाब में भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और उसके रज़ाकार मैदान में हैं और आवाम की मदद की जा रही है। इसी हवाले से पिछले 2-3 दिन से ये खबरें सामने आ रही थी कि अलीपुर में भी सैलाब के हवाले से हालात ख़राब हैं और बहुत से लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं। तो इसी हवाले से अलीपुर में भी न सिर्फ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रज़ाकार, बल्कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो उहदेदारान हैं वो भी मैदान में हैं और वहाँ पर आवाम की मदद की जा रही है। यानी कि नाज़रीन कराम, एक बात साबित होती है कि तहरीक लब्बैक और हाफ़िज़ साद रिज़वी आवाम को सिर्फ अपने जलसों के लिए इस्तेमाल नहीं करते और ना ही सोशल मीडिया पर सिर्फ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान दावे करती है, बल्कि जब मुश्किल वक्त आता है तो सबसे पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ही मैदान में आती है और तहरीक लब्बैक के रज़ाकार आवाम की मदद करते हैं। तो यही वजह है कि जब भी हाफ़िज़ साद रिज़वी या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कोई कॉल देते हैं तो आवाम बड़ी तादाद में बाहर आती है, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम भी ये बात जानती है कि मुश्किल वक्त में लब्बैक वाले ही मैदान में आकर उनकी मदद करते हैं। अब बात करते हैं इमरान ख़ान साहब और इंजीनियर मिर्ज़ा के हवाले से। तो नाज़रीन कराम, तकरीबन 2 साल से इमरान ख़ान साहब जेल में हैं। तो यहाँ पर अहम बात यह है कि जो यूट्यूबर इमरान ख़ान साहब और PTI के हवाले से वीडियोस बनाते हैं, आप उनके चैनल्स जाकर देख लें कि वो तकरीबन 10-10 बार इमरान ख़ान साहब को रिहा करवा चुके हैं और हर थोड़े अरसे बाद यह दावा किया जाता है कि इमरान ख़ान साहब ने जेल में बैठकर बड़ी गेम खेल दी है और अब इमरान ख़ान साहब रिहा होने वाले हैं। उन वीडियोस को देखकर PTI वाले खुश तो बड़े होते हैं, मगर 2 साल से ना ही इमरान ख़ान साहब को रिलीफ मिला है और ना ही इमरान ख़ान साहब को रिहा किया गया है। तो नाज़रीन कराम, अब तकरीबन 2 हफ्तों से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा भी गिरफ्तार हैं और उनकी जहलम अकेडमी भी सील है। तो अब इसी हवाले से कुछ यूट्यूबर पिछले 2 हफ्तों से ये दावा कर रहे थे कि इंजीनियर साहब बहुत जल्द रिहा होने वाले हैं और उनके FIR में जो 295C की दफ़ात को लगाया गया है वो भी खारिज हो गई हैं। मगर नाज़रीन कराम, ना ही इंजीनियर साहब रिहा होने वाले हैं और ना ही जो उन पर 295C की दफ़ात को FIR में लगाया गया था वो खारिज हुई हैं। बल्कि नाज़रीन कराम, कुछ दिन पहले ये खबर सामने आई थी कि जहलम में जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की अकेडमी है उस पर या उसके साथ जो उनका स्टूडियो है जहाँ पर वो वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड करते हैं, वहाँ पर पुलिस गई है और पुलिस को जो चीज़ें चाहिए थी वो लेकर चले गए हैं। इसी तरह
ذرائع سے یہ بھی خبر سامنے آئی ہے کہ اب انجینئر محمد علی مرزا پر جو FIR درج ہے تو اس میں مبینہ طور پر 295A اور 295B کو بھی لگا دیا گیا ہے۔ یعنی کہ ناظرین کرام، رہائی تو دور کی بات ہے، اب انجینئر صاحب پر جو FIR تھی اس کو بھی مزید سخت کر دیا گیا ہے۔ مگر انجینئر صاحب کے چاہنے والے پچھلے ایک ہفتے سے سوشل میڈیا پر یہ شور مچا رہے تھے کہ انجینئر صاحب رہا ہو گئے ہیں۔ یعنی کہ جس طرح پچھلے 2 سالوں سے کچھ یوٹیوبر عمران خان کے حوالے سے ہر تھوڑے عرصے بعد یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب رہا ہونے والے ہیں، اسی طرح پچھلے 2 ہفتوں سے انجینئر صاحب کے چاہنے والے بھی یہی دعویٰ کر رہے ہیں، مگر اس بات میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو آج اسی حوالے سے انجینئر مرزا کے حوالے سے ایک اور بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ تو ناظرین کرام، آج بالآخر تقریباً 2 ہفتوں بعد انجینئر محمد علی مرزا کو عدالت میں پیش کیا گیا ہے اور عدالت نے ان کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی منظور کر لیا ہے۔ یعنی کہ ناظرین کرام، جو لوگ دعویٰ کر رہے تھے کہ FIR خارج ہو گئی ہے اور انجینئر صاحب رہا ہونے والے ہیں، آج ان لوگوں کو جواب مل گیا ہے کہ عدالت کا پہلا فیصلہ انجینئر کے خلاف آ گیا ہے اور ان کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی منظور ہو گیا ہے۔ ناظرین کرام، جب انجینئر مرزا اپنی ویڈیوز بنایا کرتے تھے تو وہاں پر وہ بڑے فخر کے ساتھ یہ بات کرتے تھے کہ ان کے 3 ملین سے زائد فالورز ہیں اور لاکھوں لوگ ان کو مانتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آج ذرائع سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جب انجینئر مرزا کو عدالت میں پیش کیا گیا تو وہاں پر ان کا ایک بھی چاہنے والا موجود نہیں تھا، بلکہ کچھ ذرائع تو یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ انجینئر کی جانب سے وکلاء بھی پیش نہیں ہوئے۔ اسی طرح دوسری جانب سے تقریباً 9 وکلاء عدالت میں موجود تھے۔ تو جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ انجینئر صاحب کا کیس تو بڑا کمزور ہے اور ان کو رہائی مل جائے گی، تو ان کو بتانا یہ ہے کہ رہائی تو بڑے دور کی بات ہے، اب انجینئر مرزا کے خلاف جسمانی ریمانڈ بھی منظور ہو گیا ہے اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جانب سے وکلاء بھی عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ 7 دن بعد مزید یہ کیس کس طرف جاتا ہے اور عدالت مزید اس حوالے سے کیا خبر دیتی ہے اور کس طرح یہ سارے معاملات آگے بڑھتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی کی۔ تو ناظرین کرام، کچھ لوگ تحریک لبیک کے حوالے سے یہ دعویٰ کرتے رہتے ہیں کہ تحریک لبیک کراچی میں بڑی کمزور ہو گئی ہے۔ تو انہی لوگوں کو جواب دینے کے لیے 7 سپٹمبر کو تحریک لبیک پاکستان نے کراچی میں ایک بڑا پروگرام کیا ہے اور وہاں پر خطاب کرتے ہوئے حافظ سعد رضوی نے کہا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ کراچی ہمارا ہے، تو ان کو بتانا یہ ہے کہ کراچی کسی کے باپ کا نہیں ہے، بلکہ کراچی حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کا ہے۔ ناظرین کرام، حافظ سعد رضوی نے حکمرانوں پر بھی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہاں پر 20 سال سے لوگ حکومت کر رہے ہیں، مگر کراچی کے عوام اور خاص طور پر سندھ کی عوام کو کچھ نہیں ملا۔ یعنی کہ جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ کراچی ہمارا ہے اور تحریک لبیک پاکستان کراچی میں کمزور ہو چکی ہے، تو ایسے لوگوں کو حافظ سعد رضوی نے منہ توڑ جواب دیا ہے۔ اور ناظرین کرام، 2 دن پہلے جو تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی کی گاڑی کو حادثہ پیش آیا تھا، تو اس کے بعد تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی خیریت سے ہیں اور اسی حوالے سے تحریک لبیک کے کارکنوں نے اپنے قائد کے ساتھ اظہار محبت کرنے کے لیے ایک بڑا ٹرینڈ بھی چلایا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔